अस्सलाम वालेकुम। जुमे वाले दिन पाकिस्तान में क्रिप्टो कम्युनिटी के हवाले से एक मेजर डेवलपमेंट हुई, एक कॉन्फ्रेंस हुई। उस कॉन्फ्रेंस जो कि पाकिस्तानी जो बैंक्स एसोसिएशन है उनके कुछ ओहदेदारान की स्टेटमेंट्स हैं जो डेली टाइम्स ने रिपोर्ट की हैं। मैं चूँकि इनका ताल्लुक पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ है, बराह रास्त जुड़ा हुआ, तो वो मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगा। दूसरा, मार्केट में अगर आप देखें तो 10-10 यानी पिछले माह 10 अक्टूबर में जो इवेंट हुआ, बीटीसी की प्राइस उस इवेंट से मुसलसल नीचे ट्रेड हो रही है और पिछले 4-5 दिनों से बीटीसी और इथेरियम की प्राइस में मोमेंटम आपको ना होने के बराबर नज़र आ रहा है। गो कि इथेरियम की प्राइस ने थोड़ी सी रिकवरी की है। इथेरियम की प्राइस जो तकरीबन $3000 को टच कर रही थी, अभी दोबारा पिछले 2-4 दिनों से ऊपर नीचे होते हुए अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो $3400 की प्राइस में बीटीसी और इथेरियम की प्राइस जो है एक ख़ास रेंज में, टाइट रेंज में, बड़ी स्मॉल सी टाइट रेंज में वो ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। और आल्ट कोइन का बड़ा इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई। अगर आप डेली की आल्ट कोइन के मैप को देखें तो आपको कुछ कॉइन्स जो पिछले 48 घंटे में मैसिव आपको पंप 100% उसके पंप नज़र आ रहे थे। स्पेशली आपको आईसीपी का टोकन पंप होता हुआ नज़र आया। आपको मैंने बताया कि आईसीपी का टोकन पंप हो रहा है, मुझे इसका सिग्नल भी दिया गया था। वजह इसकी जो मुझे समझ आई है, एक तो इसका हिस्टोरिक एक ब्रेकआउट हुआ है, दूसरा आईसीपी के ऊपर भी मीम कोइंस का मीनिया स्टार्ट हुआ है। आईसीपी ने भी अपने ऊपर एक मीम पैड लॉन्च किया है, तो उसकी एक हाइप की वजह से आपको आईसीपी का टोकन पंप होता हुआ नज़र आ रहा है। फिर इसके अलावा जो जी कैश का टोकन है जैक, वो अगर आप देखें मंथली तो ये तकरीबन 140% इसकी, अगर मंथली इसके चार्ट पे नज़र डालें तो 140% इसकी प्राइस जो है वो पंप की है। अगर आप डेली का देखें तो डेली की प्राइस एक बार अच्छा खासा पंप होने के बाद दोबारा इसकी प्राइस जो है नीचे तकरीबन $570 जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसकी प्राइस जो है उस पर ट्रेड हो रही है। अब जी कैश की प्राइस क्यों ट्रेड हो रही है? एक तो सबसे बड़ी वजह दो जो क्रिप्टो की फिगर्स हैं बड़ी, आर्थर रेस और जो नेवल रविकांत हैं, उन्होंने डायरेक्टली इसको सपोर्ट किया। अब जी कैश जिन लोगों को नहीं पता, ये काइंड ऑफ प्राइवेसी कॉइन है, लेकिन इसमें प्राइवेसी एक ऑप्शनल दे दी गई है। जैसे कि मोनेरो है या दूसरे जो आपको डैश कॉइन्स है, ये तो प्राइवेसी कॉइन्स है ना। ये जो जैक कॉइन है, जी कैश है, इसमें ऑप्शनल प्राइवेसी है। इसी वजह से अगर आप देखें तो मोनेरो या इस तरह के प्राइवेसी कोइन आपको बड़ी टॉप एक्सचेंजेस पे लिस्टेड नज़र नहीं आ रहे, लेकिन जैक आपको तकरीबन तमाम एक्सचेंजेस पे, बाइनांस पे, कोइन बेस पे, इन सारे कोइंस पे लिस्टेड नज़र आ रहा है। बहरहाल इसकी प्राइस के पंप होने की वजह आर्थराइज का ये क्लेम सोशल मीडिया पे करना कि भाई ये इसकी प्राइस $1000 तक जा रही है, तो उसके बाद इतनी बड़ी फिगर जब वो सोशल मीडिया पे अनाउंसमेंट करती है तो रिटेल की एक्चुअली फोमो थी, रिटेल की हाइप थी। अभी दोबारा प्राइस जो है, ज़ाहिर बात है जितना पंप किया उसके बाद प्रॉफिट टेकिंग तो होती है, प्राइस दोबारा रिकवरी करती हुई नज़र आ रही है। कुछ समझते हैं कि इसकी प्राइस मज़ीद दोबारा रिकवरी करेगी और जैसे आर्थराइज ने कहा है कि ये $1000 तक जा सकती है। कुछ तो ये कह रहे हैं ये बस इन्फ्लुएंसर्स और केएल्स ने मिल के हाइप क्रिएट की है ताकि वो एग्जिट लिक्विडिटी क्रिएट करें और आप मार्केट से एग्जिट लें, प्रॉफिट टेकिंग करें। बहरहाल ये सारे फाइल कोइन की प्राइस भी आपको पंप होती हुई नज़र आ रही है। और फाइल कोइन की वजह आपको पता है, अमेज़ॉन के जो क्लाउड सर्विस है वो पिछले चंद दिन पहले वो क्रैश कर गए थे, तो उस वजह से इसी टाइमिंग के दौरान फाइल कोइन ने अपनी क्लाउड सर्विस लॉन्च की है। उस वजह से आपको फाइल कोइन की प्राइस भी अगर आप देखें वीकली चार्ट पे तो फाइल कोइन की प्राइस भी आपको मैसिव यानी $1.32-33 से ट्रेड होती होती ये $3.5 तक इसकी प्राइस जो है वो पंप की है। तो फाइल कोइन की ये वजह थी, ठीक है, पंप होने की। और अगर आप ओवरऑल देखें तो गोल्ड की प्राइस जो है वो भी आपको दोबारा रिकवरी करती हुई नज़र आ रही है, लेकिन 4000 की प्राइस गोल्ड की एज अ रेजिस्टेंस काम कर रही है। आर्थर रेज ने आज एक इंटरव्यू में गोल्ड और बिटकॉइन का बड़ा खूबसूरत एनालिसिस किया, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब आते हैं पाकिस्तान में क्या डेवलपमेंट हुई है। ये एक्चुअली इस्लामाबाद में ये इवेंट हुआ है जहाँ पे जो पाकिस्तानी हैं उनके हवाले से बताया गया कि उनकी तकरीबन 20 से 30 बिलियन डॉलर के एसेट्स हैं क्रिप्टो इंस्ट्रूमेंट। अगर हम इन पाकिस्तानी जो इन्वेस्टर्स हैं, ट्रेडर्स हैं, इनको पाकिस्तानी जो रुपया है उसका एक स्टेबल कोइन बना के इनको दें तो ये 20 से 30 बिलियन की जो एसेट्स हैं उनकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो $300 बिलियन तक जा सकती है। ये मैसिव असेसमेंट्स हैं जो इस वक्त पाकिस्तान में जो हमारे ट्रेडिफाई प्लेयर्स हैं ये वो पब्लिक स्टेटमेंट्स दे रहे हैं और वो समझते हैं कि ये जो हमारा जो जीडीपी है जो कि 400 बिलियन के राउंड अबाउट होता है, ये करीब करीब उसको टच करता है, सिर्फ ये एक सेक्टर, और इस सेक्टर के ऊपर मैसिवली काम हो रहा है। गो कि जो ज़ाहिरी बात है रवायती बैंकिंग सेक्टर से या ट्रेडिफाई से प्लेयर्स हैं उनका मानना यही है कि ने जो भी करना है बड़ा ड्यू डिलिजेंस करके करना है। और ये एक अच्छी डेवलपमेंट ये है कि अन करीब आपको
پاکستان کا اپنا اسٹیبل کوئن نظر آئے گا. جو پاکستان بینک ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہیں ظفر مسعود صاحب, انہوں نے ایمفسائز کیا کہ واقعی ہی اس میں پوٹینشیل ہے کرپٹو میں, 20 سے 25 بلین کا اپرچونیٹیز ہیں, اور انہوں نے کہا کہ گلوبل گروتھ بھی ہے اسٹیبل کوئن کی. تو اگر ہم اپنا بھی اسٹیبل کوئن لانچ کرتے ہیں تو جو ریمیٹنس کی سائڈ پہ ہم فیس وغیرہ پے کرتے ہیں, یہ آج ان کو پریزیڈنٹ صاحب کو نظر آ رہا ہے. میں اور میری جیسی جو پاکستان کے کرپٹو پرسنالٹیز ہیں, آئی ڈونٹ کنسیڈر مائی سیلف ایز اے پرسنالٹی, بٹ ایک ادنا سا ممبر ہونے اس کمیونٹی کا, میں تو سال ہر سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان صرف, میں نے تو کئی چارٹس آپ کو اوپن کر کے, جب آج سے 3-4 سال پہلے جب یہ باتیں ہو رہی تھی, جب اس وقت نہ پویرا تھا نہ اس وقت یہ پاکستان کرپٹو کونسل تھی, دور دور تک کہیں نام نہیں, اس وقت سے میں کہہ رہا تھا کہ اگر پاکستان اپنا اسٹیبل کوئن لانچ کرے تو ہم ریمیٹنس سے جو امریکن اور دوسری ملٹی نیشنل کمپنیوں کو ریمیٹنس فیس کی طور پہ دیتے ہیں, ہم یہی سیونگ کر سکتے ہیں. اور یہ $multi-million کی سیونگ ہے اگر پاکستان کرنا چاہے تو. اس سے حکومت پاکستان کو بھی فائدہ ہے اور عوام کو بھی فائدہ ہے. فائنلی مختصر یہ بات ہے کہ اب جو ٹریڈیفائی ہے وہ بھی پاکستانی جو اتھارٹیز ہیں ان کو پش کر رہے ہیں کہ دس از اے ریئل تھنگ, اس کو آگے لے کے چلیں. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو ہمیں آن ریمپ اور آف ریمپ کرنے میں بہت آسانی ہوگی, یعنی کرپٹو مارکیٹ میں پیسہ ڈال لیں اور کرپٹو مارکیٹ سے پیسہ نکال لیں میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یہ جو ہمارے اکاؤنٹ فریز ہو جاتے ہیں, یہ جو مختلف اداروں کے جو افراد ہیں وہ ہمیں تنگ کرتے ہیں, وہ چیزیں بند ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ جی گولڈمین سیکس نے کہا ہے, یہ بلش نیوز ہے جو میں چاہتا ہوں آپ کے ساتھ شیئر کروں, وہ سمجھتا ہے کہ ابھی بھی 3 بار امریکی فیڈریشن انٹرسٹ ریٹ کو کٹ لگا سکتی ہے, 2026 تک بھی جائے گا. زیادہ تر دسمبر کے مہینے کو کٹ لگنے کے چانسز ہیں. دا بینک ایکسپیکٹر دسمبر, یعنی جے پی جو گولڈمین سیکس ہے وہ سمجھتا ہے کہ دسمبر کو کٹ لگ سکتا ہے, اور اس کے بعد 2026 میں بھی مزید یہ لگے گا, جو کہ مارکیٹ کے لیے ایک بلش نیوز ہے. ایتھیریم کا فسوکا اپ گریڈ جو ہے وہ فائنلی اناؤنس ہو گیا کہ مین نیٹ پہ, ایتھیریم کے مین نیٹ پہ 3 دسمبر تک موسٹ لائکلی ہو سکتا ہے, اور ایتھیریم کی پرائس کے لیے یہ ایک بہت میجر ڈیولپمنٹ ہے. بڑی جو اپ گریڈ ہیں, پیئر ڈیس امپلیمنٹیشن ہوگی, جس سے جو بلاب کا ڈاٹا, یعنی ایتھیریم کے اوپر جو L2 ایکو سسٹم ہے سارا, وہ بلابس کے ذریعے اپنا ڈاٹا سیو کرتے ہیں, اس کو مزید ایفیشینٹ کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو بلاک کی گیس لمٹ ہے وہ انکریز کر کے 60 ملین کر دی جائے گا, جس سے ایتھیریم کی گیس فیس مزید آپ کو کم ہوتی ہوئی نظر آئے گی, مزید زیادہ ایتھیریم آپ کو سکیل ہوتا ہوا بھی نظر آئے گا. اس کے علاوہ نیٹو سپورٹ ہے آئی فون اور اینڈرائڈ کی, اور بہت میجر ڈیولپمنٹس ہیں اس فسوکا. یوں سمجھ لیں کہ ایتھیریم کا نیکسٹ بگ اپ گریڈ ہے, جو کہ دسمبر کے مہینے میں موسٹ لائکلی, اگر یہ 3 دسمبر کو نہیں بھی ہوتا, کیونکہ ایتھیریم کے جو اپ گریڈز ہیں زیادہ تر وہ ڈیلے ہی ہو جاتے ہیں. لاسٹ میں جاتے جاتے آرتھر ریز کا انٹرویو کیا ہے کوئن بیرو نے, اور اس میں بڑا انٹرسٹنگ انالیسز انہوں نے دیا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جب مارکیٹ میں پیسہ چھپ رہا ہے تو نارملی یہ پچھلے 3 سائیکلز میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب بھی گلوبل لیکوڈیٹی بڑھتی ہے تو بٹ کوئن جو ہے میسیو اس سے ریئیکٹ کرتا ہے, بٹ کوئن کی پرائس اچھی خاصی پمپ کرتی ہے. اس کا بڑا انالیسس آرتھر ریز نے, وہ کہتے ہیں جی یہ جو رشیا نے یوکرین پہ اٹیک کیا اور اس کے بعد امریکن اور یورپی یونین نے جو ویلتھی لوگ تھے رشینس, ان کے جب ایسٹس فریز کیے تو اب ساری دنیا پریشان ہوگی. یعنی سعودی عربیہ, یہ بڑے بڑے جو پلیئرز ہیں گلوبل جو پاورز ہیں, چائنا, ان سب کو لگا کہ اگر یہ رشیا کے ساتھ ایسے کر سکتے ہیں تو پھر ہمارے ساتھ کیوں نہیں کر سکتے. تو اب اس میں اس ساری جو انسرٹینٹی ہے, اس میں جو ساورن اسٹیٹس ہیں, یعنی جو کنٹریز ہیں, وہ بجائے اس کے کہ بٹ کوئن کو وہ ساورن سمجھتے ہیں, وہ گولڈ ایکیومولیٹ کر رہے ہیں. جب سے یہ معاملہ ہوا اس وقت سے اگر آپ دیکھیں تو گولڈ کی پرائسز آپ کو مسلسل پمپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹس اس وجہ سے گولڈ کو پریفر کر رہی ہیں بٹ کوئن کی نسبت, کیونکہ گولڈ کے ذریعے گورنمنٹس جو ہے اپنا کنٹرول باقی رکھتی ہے, کیونکہ یہ ہسٹورک بھی ہے. اگر آپ دیکھیں تو ہسٹوریکلی گورنمنٹس اپنے پاس گولڈ کے ذریعے اپنی ویلتھ انکریز کرتی ہیں, اور گولڈ کے ذریعے ہی بڑی آسانی سے گورنمنٹ جو ہے اپنے جو شہری ہیں ان کو کنٹرول بھی کر سکتی ہیں. لیکن اگر بٹ کوئن کو پریفر کیا جاتا, بٹ کوئن جو پریفرنس ہے وہ فریڈم کی, تو گورنمنٹ نہیں چاہتی ہے کہ جو ان کے شہری ہیں ان کو اتنی فریڈم ہو کہ اس کا کنٹرول اس کے اوپر لوز ہو. تو اس وجہ سے شارٹ ٹرم آپ کو گولڈ کی اٹریکشن نظر آ رہی ہے, لیکن لانگ ٹرم جو ہے بٹ کوئن ہی آپ کو سروائیو کرتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے, یہ تھی میری آج کی کرپٹو مارکیٹ کی لیٹسٹ اپڈیٹس. امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.